ज्यादती हो रही है 100 दिन से आज 2 दिन ऊपर हो गए हैं, उनको पाबंदी सलासिल किया गया है, जिसमें उनका कोई जुर्म नहीं, कोई कसूर नहीं। ये वो लोग हैं, दोनों मियाँ बीवी जो ये ह्यूमन राइट डिफेंड करते हैं, लॉयर्स हैं, और हर गरीब तबके के साथ वो लोग जिनको जबरन गुमशुदा किया जाते हैं, उनकी फैमिलीज़ की आवाज़ बनते हैं, रेडीबानों के साथ खड़े होते हैं, ब्लास्फेमी गैंग को बेनकाब किया जिन्होंने। तो ऐसे लोगों को एक पीका जैसा एक जो काला कानून है उसका सहारा लेके उनको पाबंदी सलासिल करना इंतहाई ना सिर्फ ज़्यादती की बात है, बल्कि ये हमारे पूरा जो अदालती निज़ाम है उसके ऊपर एक बड़ा गहरा उसके ऊपर एक सवाल उठता है, और रियासत और अवाम के रिश्ता जो है वो कमज़ोर होता है, क्योंकि लोगों का रियासती इंसाफ के ऊपर, रियासती जो अदारे हैं, जो हमारे अदालतें हैं, उसके ऊपर जो है एतमाद ख़त्म होता जा रहा है। जब आप इतने भोंडे तरीके से एक ट्वीट का सहारा लेके उनको 17 साल की सज़ा भी सुनाएंगे, उनके ऊपर कई करोड़ों का आप जुर्माना भी करेंगे। तो आज का यही था, प्रेस कॉन्फ्रेंस हमने की ताकि हम ये मुतालबा कर रहे हैं अदालतों से भी कि उनको जल्द अज जल्द उनका केस की सुनवाई की जाए और उनको रिहा किया जाए। वाहिकीन जेलों में फंसे हुए हैं, जब वो जेलों में मुलाकात करने के लिए जाते हैं तो कोई उनसे हालात पूछे, खास तौर पे अडयाला जेल के जिसकी गुंजाइश 3200 कैदी रखने की है, और वहां पर कमोबेश 7500 कैदी बंद है। वहां पर हमारे 2 शेरों को बंद किया हुआ है। पहली बात तो ये है कि ये अफसोसनाक बात है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो सिविल सोसाइटी के लोग बाहर फुटपाथ पे कर रहे हैं। ये तारीख़ में नेशनल प्रेस क्लब की दूसरा वाक़या है। इससे पहले ज़ियाउद्दीन साहब को यहाँ इसी ग्राउंड में बैठ के एक इंटरैक्टिव डायलॉग करना पड़ा था, प्रेस क्लब में उसकी इजाज़त नहीं दी थी। तो मैं ये समझता हूँ कि प्रेस क्लब दुनिया में सिंबल ऑफ फ्रीडम होता है, और कोई भी वजह है, जिस भी वजह से आपने पाबंदी लगाई है, गलत है। प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं होगी तो फिर क्या होगा? फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का सिंबल है प्रेस क्लब, और कोई भी वजह है ये नहीं होना चाहिए था, कंडेमेबल एक्ट है, हमें इसकी मजम्मत करनी चाहिए। दूसरा पॉइंट आपका हादी अली चट्टा और ईमान की को सज़ाएं, और जिस अंदाज से उनको सज़ाएं दी गई हैं, जिस तरह से अदालत ने मैनिपुलेट किया, तो ये भी फेयर ट्रायल के असूलों के ख़िलाफ़ है। पाकिस्तान वैसे ही दुनिया में जो है ह्यूमन राइट्स के हवाले से लोएस्ट उसके ऊपर है। आज भी जो इंडेक्स है वो 153 है, लोएस्ट इंडेक्स है। 3 ममालिक हैं जिनका लोएस्ट इंडेक्स है। तो ये जो और पीका के कानून के तहत, पीका काला कानून है, मार्शल लॉ ऑर्डर है। PFUJ ने हमेशा स्टैंड लिया है कि हम पीका को नहीं तस्लीम करते। पीका के ख़िलाफ़ ना सिर्फ सहाफ़ियों बल्कि सिविल सोसाइटी के लोगों के ख़िलाफ़ भी जो है वो मुकदमात बन रहे हैं, ट्रायल हो रहा है, FIR दर्ज हो रही है। और हम ये समझते हैं कि पीका का कानून जो है वो आइन में दिए गए जो बुनियादी हकूक़ हैं उसके ख़िलाफ़ है, और हम ये समझते हैं कि पीका के कानून को ख़त्म होना चाहिए। हम इसको एक्सेप्ट नहीं करते कि ये जो अमेंडमेंट है ये फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को ख़त्म कर रही है। सहाफ़त हो नहीं सकती, इस कानून के तहत सहाफ़त ख़त्म हो गई है। अगर वो दोनों ये कह दें कि हम अपना ट्वीट वापस लेते हैं, तो आज शाम को कोई अदालत, कोई कानून उनको बाहर आने से रोक नहीं सकता। हमें ये भी मालूम है कि ट्वीट एक बहाना है, हादी और ईमान निशाना है। हमें ये मालूम है कि ये एक पीका के कानून को जो है तकरीबन 10 साल हो गए हैं बनाए हुए, PMLN हुकूमत ने ही बनाया था, और ये एक तरीका बन गया है लोगों की ज़बान बंद करने का, क्योंकि उसमें ये लिखा गया है कि अगर आप किसी पे हद तक इज़्ज़त की जो है डेफेमेशन का उन्होंने वो एक सेक्शन दिया हुआ है, फिर उन्होंने एक और सेक्शन डाला है फॉल्स और फेक इन्फॉर्मेशन।
کہ اس میں یہ نہیں بتایا کہ کیا جھوٹی خبر ہے، کیا سچ ہوتا ہے، آپ کس طرح ڈٹرمن کریں گے کیا جھوٹ ہے. لیکن آپ کسی پہ بھی الزام لگا سکتے ہیں کہ یہ جھوٹی خبر ہے اور اس کی بنیاد پہ آپ 3 سال کسی کو سزا دے سکتے ہیں. تو دنیا بھر میں کافی ممالک جس طرح سری لنکا ہو گیا، برطانیہ ہو گیا، وہاں جو حد تک کہ عزت ہے اس کو کرمنل اوفینس ابھی نہیں رکھا ہوا، صرف سول اوفینس. اور میری نظر میں پاکستان اگر ایک جمہوری ملک رہنا چاہتا ہے جس میں لوگوں کی آواز اٹھے اور لوگ بولیں کہ یہ غلط ہے یا ٹھیک ہے اور ان کو جیل میں اندر نہ جایا جائے، تو تبھی ہم ایک اصلی جمہوری ملک بن سکتے ہیں. سر ایمان کے کیسز کے اسٹیٹس کیا تھا، اور دوسرا کس جگہ پہ جلدی دکھائی گئی اور سزا فوری سنا دی گئی، اور آگے آئی ایس فورم پہ لے جانے کا کیا معاملہ ہے؟ جی، پیکا کورٹ میں تو آپ نے دیکھا ہوگا تقریباً 80 دن میں انہوں نے پوری جو ہے ساری ہیئرنگ کر لی. یہ دنیا میں ریکارڈ ہوگا کہ اتنا جلدی کوئی کیس جو ہے اس کی سماعت ہوئی ہو اور سزا ملی ہو. اور سزا جب دی گئی تو وہ کورٹ میں موجود بھی نہیں تھے. یہ عجیب بات ہے کہ انہیں پہلے جیل میں ڈالا گیا اور پھر سزا دی گئی، اور ابھی اس کی اپیل جو ہے 100 دن سے زیادہ ہو گئے، 102 دن ہو گئے ہیں، لیکن ابھی تک نہ اپیل ہائی کورٹ میں سنی گئی ہے نہ سپریم کورٹ میں سنی گئی ہے. تو ہم سب کا یہی مطالبہ ہے یہاں پہ پریس کانفرنس میں کہ ہم یہ مطالبہ کریں جو ہمارا ایک حق ہے اور جو ہر پاکستانی کا حق ہے، کہ ان کا جو ڈیو پروسیس ہے جو آرٹیکل 10 آئین کا دیتا ہے اس کے مطابق سپریم کورٹ جلد از جلد ان کی ارلی ہیئرنگ جو اپلیکیشن ہے اس پہ ہیئرنگ رکھے. برانچ کی رپورٹ کو نہیں مانتی، راشدی گینگ کے لوگوں کو گرفتار نہیں کرتی، لیکن ان لوگوں کو گرفتار کرتی ہے جو اس کے خلاف اٹھے ہیں. میں ایمان اور ہادی کی گرفتاری کی پرزور مذمت کرتا ہوں اور عدالتوں سے پرزور مطالبہ کرتا ہوں کہ آپ کہ ایک تو ایمان اور ہادی کا ٹرائل ہی انتہائی ایسی طریقے سے ہوا، شام طریقے سے، کہ انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہوئے. پھر اسی حال میں انہیں گرفتار کر لیا گیا اور اس کے بعد ان کو اپیلیں نہیں سنی جا رہی. یعنی ہائی کورٹ میں اپیلیں، ارلی ہیئرنگ کی درخواستیں پینڈنگ ہیں، سپریم کورٹ آف پاکستان سے رجوع کیا، وہاں بھی اپیلیں پینڈنگ ہیں. اور اسی شد و مد میں جب ہم لوگوں نے کیمپین کا سہارا لینا چاہا اور جب 100 دن مکمل ہو گئے اور ہم نے پریس کانفرنس کرنی چاہی، تو پریس کلب کی انتظامیہ نے پہلے تو ٹائم دے دیا، مگر اس کے بعد پھر ان کو شاید کوئی ایسی انسٹرکشنز آئیں جس کے بعد انہوں نے بالکل بس ہمیں ایک طرح سے صاف انکار کر دیا اور وہ ہیلے بہانے سے کام لیا کہ جی بہت زیادہ پینڈنگ ہے اور ٹائم نہیں مل سکے گا. تو یہاں تک کہ بہت زیادہ ہم نے انفلوئنس بھی یوز کیا مگر کچھ کارآمد نہیں ہوا. تو اس لیے آج ہم سب نے تمام سول سوسائٹی کی جو ایمان اینڈ ہادی رہائی کمیٹی ہے اس کے تحت تقریباً 55 کے قریب سول سوسائٹی ممبرز اور آرگنائزیشنز رجسٹرڈ ہیں، اور انہوں نے مل کر یہ کال دی کہ ہمیں چاہے پریس کلب میں اگر جگہ نہیں ملتی تو ہم فٹ پاتھ پہ ہی کر لیں گے، مگر ہم اپنی آواز میڈیا کے ذریعے سے حکمرانوں تک پہنچائیں گے کہ ہمارے یہ بچے جو کہ ان کا قصور اور کچھ نہیں تھا سوائے اس کے کہ مظلوم کے ہمدرد تھے ایمان اور ہادی، اور فری آف کاسٹ ان کے کیسز لڑتے تھے، ان کو رہا کیا جائے. سب سے پہلی بات تو یہ کہ میری زندگی میں پچھلے 45 برس کی ایکٹیویزم میں پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ نیشنل پریس کلب نے پریس کانفرنس کو منع کر دیا اور کنفرمڈ بکنگ کو کینسل کر دیا صرف اس لیے کہ یہ ایمان اور ہادی کے سلسلے میں تھا. شرم کی بات ہے، شیمفل بات ہے، اور ہم شدید مذمت کرتے ہیں. دوسری چیز، ہم اپنی یکجہتی اور سولیڈیرٹی اور سپورٹ ایمان اور ہادی کے ساتھ دکھانے کے لیے یہاں جمع ہوئے ہیں. یہ پورے کے پورے لوگ یہاں پر نہ صرف ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ کھڑے ہوئے ہیں، تنظیمیں آئی ہیں، بلکہ رشتہ دار خاندان آئے ہیں، بلاسفیمی بزنس گینگ کے وکٹمز کے ریڑی بان آئے ہیں، انفورسڈ ڈس اپیئرنس جبری گمشدگیوں کے لوگ آئے ہیں، اور ہم حیران رہ گئے ہیں کتنی بڑی تعداد میں کتنے شارٹ نوٹس کے اوپر جمع ہو گئے ہیں. اس سے پتہ چلتا ہے کہ ایمان اور ہادی کتنا دل میں درد رکھتے ہیں ان مظلوموں کے ساتھ، اور ان کے ساتھ کھڑے ہیں، ان کے کیسز لڑتے ہیں اور مفت میں لڑتے رہے ہیں، اور انشاءاللہ آئندہ بھی لڑیں گے. اور ہم
बिल्कुल मजम्मत करते हैं और रिजेक्ट करते हैं हम इस 17 साल की कैद और 36 मिलियन रुपए की फाइन। हम इसको टोटली मुस्तरद करते हैं। हमें ये नाकाबिल कबूल है और हम उम्मीद रखते हैं और हमें पुख्ता यकीन है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी इस केस को थ्रो आउट कर देगी जल्द अज जल्द। हादी की सूरत जिंदा है, मज़ाहमत ईमान की सूरत, हादी की सूरत जिंदा है, मज़ाहमत दुश्मन मिल जाए। तो इस तरह के पाकिस्तान में मेरी नजर में कोई नहीं रहना चाहता। और हम देखते हैं अभी बैनुल अक़वामी सतह पे पाकिस्तान बड़ी बड़ी जंगें जो है खत्म कर रहा है। हम ईरान और अमेरिका की जंग जो है खत्म करने जा रहे हैं, लेकिन हमारे घर के अंदर जो जंगें हो रही हैं, हमारे घर के अंदर जो मसाइल हैं, उनको भी खत्म करने की सलाहियत हम रखते हैं। इस बहरान को खत्म करने की सलाहियत हमारी हुकूमत में भी है, हमारी ऑपोजिशन में भी है, हमारी मीडिया में भी है और हमारी सिविल सोसाइटी में भी है। तो मेरा यही मुतालबा है कि ये जो हम अमन की बातें करते हैं, हम अपने घर के अंदर भी अमन की तरफ कदम उठाएं। बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच फॉर द सिविल सोसाइटी, हमारे एक्टिविस्ट दोस्त, वकला दोस्त, सहाफ़ी दोस्त, जितने भी लोग यहाँ पर आए। प्रेस क्लब में अगर हमें जगह नहीं मिली तो जो मीडिया बाहर आया उनके आने का बहुत बहुत शुक्रिया। इसी के साथ हम यहाँ पर